मुर्गियों के सिलसिले में ये जितनी मुर्गियां बिकती हैं आज चिकन, इसकी ईजाद 1960 में हुई है। ये ब्रॉयलर चिकन जो आया है ये ओरिजिनल पहले की मुर्गी नहीं है। पहले चिकन खाने का इतना रिवाज नहीं था, तो बाद में जब चिकन का ये रिवाज बढ़ने लगा रिक्वायर। हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। उम्मीद है कि आप हजरत खैरियत और आफियत से होंगे। आज फिर आपके सामने कुछ नए जानकारी लेकर हाजिर हुए हैं, जिसमें आप देख पाएंगे जो आज हमारे मुसलमान और कई लोग मिलकर जो चिकन खाते हैं, जो हम अपनी भाषा में पोल्ट्री कहते हैं और कुछ लोग चिकन भी कहते हैं। तो जो लोग ये पोल्ट्री और चिकन को खाते हैं, इनके बारे में साइंटिस्ट और उलमा इकराम क्या लिखते हैं, क्या बोलते हैं। तो चलिए हम सब मिलकर इस वीडियो को देखते हैं और हकीकत जानते हैं कि चिकन की असलियत क्या है। तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। आप हजरत वीडियो को आखिर तक देखते रहिए। मुर्गियों के सिलसिले में ये जितनी मुर्गियां बिकती हैं आज चिकन, इसकी ईजाद 1960 में हुई है। ये ब्रॉयलर चिकन जो आया है ये ओरिजिनल पहले की मुर्गी नहीं है। पहले चिकन खाने का इतना रिवाज नहीं था, तो बाद में जब चिकन का ये रिवाज बढ़ने लगा, रिक्वायरमेंट ज्यादा हुई, तो अमेरिका और यूरोप के चंद ममालिक ने इसको एक ट्रायल से गुजारा कि चिकन ज्यादा चाहिए, अब कौम को रिक्वायरमेंट ज्यादा है। तो उन्होंने तुर्की की एक मुर्गी और एक कुछ मुर्गी के इख्तिलात से, उनकी मिक्सिंग से ये ब्रॉयलर चिकन तैयार किया, जिसको तैयार करने के बाद इसके बढ़ाने के लिए जाहिर सी बात है हमारे घर में जो मुर्गी पलती है, अब तो शायद किसी के घर में नहीं होगी, बहुत कम, वो तो 6 महीने के बाद तो थोड़ा देखने के काबिल होती है, साल भर के बाद काटने के काबिल होती है कि काटें तो कुछ गोश्त मिलेगा। और अगर हम वो देसी मुर्गियों के इंतजार में रहें तो बहुतों को तो चिकन नहीं मिलता। तो यहां कौम को चिकन सप्लाई करना था, तो ऐसी मुर्गियां लाओ मार्केट में कि बहुत जल्दी बढ़े। अकल का हम कभी नहीं इस्तेमाल करते। आपने कभी देखा कि ये सिर्फ 40 दिन में बड़ी होकर के आती है? ये जो मुर्गी हमारी मार्केट में पहुंचती है, ये अंडे से निकलकर मार्केट में पहुंचने तक सिर्फ 40 दिन की होती है। और इतनी बड़ी नेचुरल क्या ये चीज मुमकिन हो सकती है? पॉसिबल है ये? इसको क्या क्या करके बढ़ा किया जाता है। हमारे एक साथी हैं, वो बड़े रिसर्च स्कॉलर हैं, बहुत अच्छे। उन्होंने अपनी तहकीक पेश की 1960 में जब ये ब्रॉयलर चिकन को लाया गया, तो इसके कई मकासद थे। इन्होंने जो ग़िज़ा इसको खिलाना शुरू किया इस मुर्गी को, एक बात ये भी मैं बता दूं, मुर्गी आप ये ब्रॉयलर चिकन खरीद करके अपने घर पे पालो, 40 दिन में नहीं बड़ी होगी आपके यहां। इसके पालने, इसकी फार्मिंग होती है, पूरे तरीके हैं। इसका जो फूड है, इसका जो खाना है, वही आपको खिलाना पड़ेगा। इसको जितनी रिक्वायरमेंट है उतने इंजेक्शन देने पड़ेंगे। वो सारी फार्मिंग सिखाए जाते हैं, मुर्गी फार्म वाले जानते हैं इसको। इसको जो ग़िज़ा दी जाने लगी, वो कौन सी ग़िज़ा है मैं आपको बताऊं। ये जो चिकन हमने खुद कम कर दिया, हो सके तो आप भी कम कर दें, इसका कुछ न्यामुल बदल इख्तियार कर लो। मुझे इख्तियार नहीं आपके खाने पीने पर मैं रोक लगाऊं, लेकिन मशवरा जरूर दे सकता हूं। आपका इख्तियार है, आप अमल करना चाहें कर सकते हैं। हाँ, इस बात को समझ के चलें कि बाद में जाकर के आपने ये नहीं कहना कि मुफ्ती साहब ने चिकन को हराम कह दिया। हराम मैं नहीं कह रहा हूं, आपको इसके मुज़िर असरात, इसके नुकसानदेह चीजें बता रहा हूं, सिर्फ इसलिए कि हमारे खिलाफ बनाई गई मुर्गी है, हमारे खिलाफ बनाई गई मुर्गी है। इसको लाया गया मार्केट में, और अमेरिका में और यूरोप में सबसे ज्यादा जिस चीज का गोश्त खाया जाता है वो गलीज जानवर है। पोर्क का इस्तेमाल वो ज्यादा करते हैं, खिंजीर खाते हैं। तो जब खिंजीर को भी ज्यादा सप्लाई करना पड़ा, तो उन्होंने जो ग़िज़ा बनाई खिंजीर की कि वो जल्दी बड़ा होने के लिए उसको भी इंजेक्शन लगाए जाते थे, और खास जो ग़िज़ा खिलाई जाती थी, ये जानवरों के पेट की ओझड़ियां सब निकाली जाती हैं, इन्हें सुखाया जाता है और सुखा करके इसको पीस करके इसकी ग़िज़ा बनाई जाती है।
اور اس میں خنزیر کے پیٹ کا بھی ہوتا ہے، اس کے پیٹ کا بھی، بیلوں کے پیٹ کا، بھینسوں کے پیٹ کا، وہ غذا جو ہے یعنی اوجھڑی اور گندگی جتنی ہے اسے سکھا کر اس میں کچھ کیمیکل بنا کر ملا کر ان جانوروں کو کھلاتے ہیں تو تیزی سے بڑھتے ہیں۔ وہ خنزیروں پر جو انہوں نے ٹرائل کیا تھا وہی غذا اس برائلر چکن کو بھی کھلائی جانے لگی، سیم وہی غذا، وہی فوڈ جو خنزیر کو کھلا کر فارمنگ کی جاتی۔ یہ آتھینٹک چیز میں بتا رہا ہوں آپ، یہ جو برائلر چکن کا فیڈ یا اس کا کھانا ہے یہ سب پورا جو ہے وہی بنا کر کے وہ جڑیوں کو سکھا کر انہیں کھلایا جاتا ہے۔ یہ کھلائیں گے تبھی بڑی ہوں گی۔ اچھا چلیے وہ کھا کر کے کچھ بھی کھا کر کے بڑی ہو، ہمیں اس سے مطلب نہیں۔ ہماری دیسی مرغیاں تو کیچڑ بھی کھا لیتی ہیں، کچھ بھی، کوئی اگر مجھ سے یہ کہے مجھے اس کے کھانے پر اعتراض نہیں، لیکن جب اس کے اثرات جسم پر کیا پڑتے ہیں یہ دیکھا گیا۔ میں میرے ساتھی کے بارے میں جو بتا رہا ہوں انہوں نے اپنی تحقیق پیش کی کہ اس مرغی کے جو اثرات ہیں، جسمانی صحت تو خراب کرنی ہی کرنی ہے اس کو، جسم، بہت سارے لوگوں کو جسم پہ آ رہا ہے، ان کے لیے یہ بات ہے کہ ہارٹ، بلڈ پریشر، یہ تمام بیماریاں چکن سے سب سے زیادہ آ سکتی ہیں۔ یہ برائلر چکن جو 40 دن میں ہمارے گھر میں آئی ہے اس سے بیماریاں تو ہے ہی ہیں، لیکن جو مجھے لگی بات، ایسی بیماریاں جب پہلی مرتبہ انہوں نے مجھ سے یہ کہا کہ حضرت یہ بہت بیماریاں ہیں، کہا ہم کون سی صحت مند غذا کھا رہے ہیں، ہمارا چاول بھی پاک نہیں آتا، سب بیماریاں کھا رہے ہیں تو یہ ایک بیماری کھا لیں گے کیا ہے؟ کہا نہیں۔ مجھے ڈر اس وقت لگا جب انہوں نے اس کا دوسرا نیگیٹو اثر کیا بتایا، کہا کہ ہم نے یہ بھی دیکھا کہ اس چکن کے استعمال کرنے سے انسان کے اندر خاص طور پر جو روحانی اثر آتا ہے وہ یہ ہے کہ اس کے اندر شہوتیں بہت زیادہ بڑھتی ہیں، خاص طور پر ہومو سیکسول زیادہ بڑھتا ہے۔ ہومو سیکسول، ہم جنس پرستی، مرد کا مرد سے خواہش پوری کرنے کی خواہش، عورت کا عورت کے سے، گے اور لیزبین کی کثرت اسی چکن کی بنیاد پر آئی۔ اس دن سے مجھے ڈر لگنے لگا کہ اگر کہا جاتا کہ بیماریاں ہیں تو ہم تو سنتے ہی آ رہے ہیں کہ اناج میں بیماری، اس میں بیماری، اس میں چکن میں بھی ہوگی اور 2 بیماریاں ساتھ لے لیں گی، لیکن جہاں یہ اخلاق کی تباہی سامنے آئی ڈر لگنے لگا کہ اس کو جو غذا کھلا کر کے بڑا کیا جا رہا ہے، اس چکن کو جو غذا کھلا کر کے بڑا کیا جا رہا ہے اس کے گوشت میں یہ تاثیر ہے کہ کھانے والے جنسی شہوت کے بہت بڑے پجاری بن جاتے ہیں، ایسے کہ وہ کنٹرول نہیں کر پاتے۔ اور جنسی خواہش 2 طرح کی ہوتی ہے، ایک نیچرل ہے مرد کا عورت کی خواہش کرنا، اور ایک غیر نیچرل ہے مرد کی خواہش کرے، عورت کی خواہش کرے۔ اور یہ آج کی دنیا میں کثرت سے دیکھنے کو مل رہا ہے۔ کیا آج یہ نہیں ہے؟ آج کئی ملک کی پارلیمنٹ میں آواز اٹھائی جا رہی ہے کہ گے اور لیزبین کو قانونی اختیار دیا جائے، قانونی حیثیت دی جائے۔ اور ہالینڈ ایک ایسا ملک ہے جہاں اگر لڑکا لڑکے سے شادی کرے تو وہ سٹیزن شپ دے دیتے ہیں، ویزا ایشو کرتے ہیں، ان کو چاہیے یہ سارے خسرے وہاں جا کر کے جمع ہو جائیں، سارے خسرے ہی کہتے ہیں ان کو جو نامرد ہوتے ہیں، ان لوگوں کا ملک بن۔ تو دوستوں آپ نے سن لی اور دیکھ بھی لیے ہوں گے۔ آپ حضراتوں سے گزارش ہے کہ آپ حضرات چکن کھانا بند کر دیں۔ کتنی گندی گندی چیزوں کو کھلا کر چکن کو یعنی پولٹری کو بڑا کیا جاتا ہے، پھر وہی پولٹری کچھ ہی مہینے میں وہ کھانے کے لیے قابل ہو جاتا ہے۔ تو اس کی جو غذا ہے، اس کی جو خوراک ہے وہ گندی چیزوں سے بنایا جاتا ہے۔ اسی لیے میرے مسلمان تمام بھائیوں سے گزارش ہے کہ آپ حضرات ہر روز یہ چکن نہ کھائیں، بلکہ یہ چکن کھانا ہی بند کر دیں۔ آپ دیسی کھائیں یا تو ہریالی سبزی کھائیں۔ اگر ہریالی سبزی کھائیں گے تو پھر آپ بہت طرح کے بیماری سے آپ بچے رہیں گے۔ جو آج ہماری پیٹ کی جو بیماری ہوتی ہے، گیس کا پرابلم،
اور دوسرے چیزوں کا جو پرابلم ہوتا ہے وہ میٹ مچھلی اور چکن کھانے سے زیادہ ہوتا ہے. اسی لیے ہفتے یا مہینے میں ایک دن کھایا کرو، باقی دنوں میں آپ ہریالی سبزی کھایا کریں. انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی زندگی بہتر بن جائے گی. اسی لیے میرے دوستو، آپ چکن کھانا بند کر دیں، اور جو کھائیں گے وہ ضرور آگے پچھتائیں گے. اللہ حافظ.